हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान हकीम के अंदर दो पैगंबरों का यकजा नाम आता है और इंसान उन पर सलाम भेजता है, और जब उन पर सलाम भेजता है तो अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक़ात, जिनमें सबसे ज़्यादा जो इंसान को नुकसान पहुंचाने वाली मखलूक है, जिसे आप शयातीन कहते हैं, जिन्नात कहते हैं, वो उन नामों की हैबत की वजह से इंसान से बिल्कुल दूर हो जाती हैं, फरार हो जाती हैं। अब इंसान ये कहता है कि मेरे पे जादू इतना सख्त हो चुका है कि जिस्म बिल्कुल जकड़ा गया है जादू की वजह से, या जादूगर इंसान के पीछे हद दर्जे लग चुका है कि वो जादू बार बार इस पर लौटाता है, करता है, या बाज़ का जादू टूटता नहीं है और वो जिस्म के अंदर खून में इस तरह शामिल हो जाता है कि इंसान के आज़ा हर उज़्व जो है वो जादू के शिकंजे में आ जाता है। जिन्नाती चीज़ें हैं वो इतनी सख्त हैं कि वो इंसान के जिस्म में बीमारी बना रही हैं। किसी ने उनको भेजा है, अब वो ये कहती हैं कि हम नहीं जाएंगी और हमें फलां ने भेजा है, हम जिस्म में फंस चुकी हैं, जिस्म में धंस चुकी हैं। अब ये ऐसी कैफियत है, चूँकि इन सब के साथ जो असल माखज़ है वो जिन्नात है। जादू के साथ भी असल माखज़ जिन्नात होता है। जादू खुद तो कोई चीज़ नहीं है, लेकिन जादू पे जो अमल दरामद करते हैं वो शयातीन जिन्नात जो है वो उस पर एक अमल दरामद करते हैं और उस पर एक इंसान के साथ जो है मुसल्लत होकर नुकसान की कैफियत पैदा करते हैं। अब आप ये देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान हकीम के अंदर जो आयात नाजिल फरमाई हैं, हर आयत का अपना नूर है, अपनी ताकत है, लेकिन इंसान समझने वाला हो तो आयतों की ताकत से इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया में किसी का मोहताज नहीं करते। क्योंकि जो लोग अहले इल्म गुजरे, हमारे अकाबिर उलमा साबिकीन, वो सारे के सारे इन चीज़ों को समझते थे, तो बाज़ वक़्त एक लफ्ज़ से वो अल्लाह की मदद ले लेते थे, एक लफ्ज़ से जो है वो शयातीन और जिन्नात से अपना छुटकारा हासिल कर लेते थे। अब हम पूरा कुरान पाक भी पढ़ देते हैं तो हमें वो फ़ायदा नज़र नहीं आता, तो हम ये समझते हैं कि हमने तो इतना पढ़ा, इतना पढ़ा, इतना अरसे से पढ़ा, हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इसमें गलती किसकी है? गलती हमारी है कि हमारी तवज्जो नहीं होती, हमें उसका पता नहीं कि इसमें हैबत, ताकत, कुदरत क्या है। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि कुरान मेरा कलाम है। अब आप देखिए, आज एक कोई बड़ा हो तो वो कोई बात करे तो लोग एकदम उसकी बात को पिक करके कहते नहीं अमल करना है, क्योंकि साहब ने कहा है, फलां ने कहा है, कोई ओहदे वाला भी है। अब एक वजीर के ओहदे का देखिए कि उसकी बात से बात वजीर की ओहदे के मुताबिक उसकी हैबत तसव्वुर की जाती है, बात एक डीसी की उसके ओहदे के मुताबिक तसव्वुर की जाती है, उसमें कितनी ताकत है, कुदरत है। और जो रब्बुल आलमीन है जो कह रहा है मेरा कलाम है कुरान, अब हमें इसकी कुदरत का नहीं पता, हैबत का नहीं पता। फिर जो मखलूक़ात हैं वो इसकी हैबत जानती हैं, मखलूक़ात इंसान के अलावा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर मखलूक इंसान और जिन के अलावा जो है कब्र के अज़ाब को महसूस करती है। अब फरमाया अगर तुम पर भी वो मुनकशिफ हो जाए, तुम भी वो देखने लगो, तो तुम अपने मुर्दों को दफन करना भी छोड़ दो, इतना खौफ तुम पर आ जाए। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुछ चीज़ें मखलूक़ात पे अयां कर देते हैं। अब ये जो कुदरत है कुरान पाक की आयत की, हर आयत की अपनी तासीर है, लेकिन ये जो आयत मैं आपको बता रहा हूँ, अब जुमले इतने आसान हैं कि आप एकदम उसको याद कर सकते हैं, लेकिन इसमें ताकत इतनी है कि जिन्नात हो, शयातीन हो, बड़े से बड़ा सहर हो, साहिर हो, जादूगर हो, वो इसकी हैबत से कांप उठता है, जिन्नात कांप उठते हैं। वो आयत इतनी मुख्तसर, आप देखिए, सलामुन अला मूसा व हारून। अभी कितनी आसान है, आप सारे पढ़ें, कोई मुश्किल लफ्ज़ है, कितने आसान है, लेकिन अब हम इनको कहते हैं इतने छोटे से अल्फाज, इतने मुख्तसर अल्फाज, इसमें क्या ताकत होगी?
یہ جنات جانتے ہیں، یہ ان سے پوچھئے، یہ شیاطین جانتے ہیں، ساحر جانتے ہیں کہ وہ اس آیت سے ان کی کیا حالت ہوتی ہے۔ کیوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک نبی تھے، رسول بھی تھے، کلیم اللہ بھی تھے، لیکن اس کے علاوہ ایک صفت ان کی تھی کہ وہ حدود اللہ کے معاملے میں، اللہ کے احکامات کے معاملے میں بہت سخت مزاج تھے، سختی تھی ان کے اندر۔ اور وہ اسی لیے موسیٰ کلیم اللہ جو ہے، انہوں نے کوئی طور پر اللہ سے ملاقاتیں کی، باتیں کی، ساری چیزیں ہیں، دریاؤں نے رستہ دیا، دریا کی مخلوق بھی آپ سے محبت کرتی ہے۔ سلیمان علیہ السلام کے متعلق تو لوگ جانتے ہیں کہ جنات پہ حکومت کی، ہواؤں پہ حکومت کی، لیکن سلیمان علیہ السلام جو تھے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقام اور مرتبے سے کم تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے ان سے زیادہ مرتبہ دیا تھا اور مخلوقات پہ ہیبت اس سے بھی زیادہ دی تھی، کیونکہ جادو کا سب سے زیادہ جو عروج ہوا ہے وہ سامری کے دور میں ہوا ہے اور موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ہوا ہے، اور آج بھی یہود قوم اس کو اپنا ماخذ سمجھتی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے نام سے ساحر، جادوگر، شیاطین، ان کے اندر ایک ہلچل پیدا ہو جاتی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کیونکہ سامری کو سزا دی تھی، لا مساسا قرآن کہتا ہے، اب آپ نے اسے مارا نہیں تھا، باقیوں کو قتل کا حکم باقی بچڑے کے پجاری جنہوں نے پوجا کی تھی ان کو قتل کا حکم دیا تھا، اس کو چھوڑ دیا تھا کہ یہ عبرت کا نشان بن جائے۔ سلالہ میں قبر ہے اس کی، مسقط میں۔ لا مساسا قرآن نے کہا کہ اس کو ایسی بیماری لگ گئی تھی، موسیٰ علیہ السلام کی ایک حکمت تھی، آپ نے اسے چھوڑا کہ وہ کہتا تھا مجھے کوئی ہاتھ نہ لگائے، مجھے کوئی چھوئے نہ، یہاں تک کہ ہوا بھی اس کو چھوتی تھی تو اس کو تکلیف ہوتی تھی، اور وہ اسی حالت میں آخر مر گیا۔ اب جتنے بھی بڑے جادوگر ہیں وہ سامری کو اپنا کیا سمجھتے ہیں؟ مرشد، سامری کو اپنا بڑا سمجھتے ہیں، اور سامری مشہور ہے، قرآن پاک میں بھی اس کا نام ہے۔ اب سامری ہو یا اس کے جتنے بعد میں اس کے ماننے والے جادوگر ہوں، چیلے ہوں، یا شیطان ہوں، چونکہ جادو اور شیطان لازم ملزوم ہے، وہ سارے کے سارے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا خوف رکھتے ہیں، اور موسیٰ علیہ السلام کے نام سے بھی ان کو ایک دم وہ چیزیں چونکہ انہوں نے پڑھی ہوئی ہیں ان کے پاس موجود ہیں، جیسے عورتیں اپنے بچوں کو ڈراتی تھی، انگریز عورتیں، کہ رات کو بچے نہیں سوتے تھے تو ٹیپو سلطان کا کہہ کے ان کو کہتی تھی سو جاؤ ورنہ سلطان ٹیپو آ جائے گا، چونکہ اتنا اللہ نے رعب رکھا تھا سلطان ٹیپو کا۔ تو اب یہ چیزیں اللہ نے مسلمان ہمارے بڑوں کو آج تک نام ہے ان کا، آج تک ان کا رعب ہے، خوف ہے، اللہ نے رکھا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شیطان اس رستے میں نہیں آتا۔ آج حضور نے فرمایا جس رستے پر عمر چلتا ہے، جس جگہ عمر رضی اللہ کا نام لیا جائے گا شیطان بھاگ جائے گا، یہ بات پتہ چلی حدیث سے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے نام میں اتنی تاثیر ہے تو موسیٰ علیہ السلام کے نام میں کتنی تاثیر ہوگی، آپ خود سوچئے۔ جو پیغمبر ہیں، رسول ہیں، صاحب کتاب ہیں، پھر جادوگروں کے سب سے بڑے مرشد کو انہوں نے سزا دی اور اس کو نشان عبرت بنایا، اور شیاطین کے بڑوں کو آپ کی وجہ سے ذلت ملی۔ تو آج اور ہارون علیہ السلام آپ کے نائب تھے، ہارون علیہ السلام آپ کے نائب تھے، ہارون علیہ السلام کو نیابت ملی تھی۔ یہ دو موسیٰ اور ہارون علیہ السلام نبی ہیں۔ آپ یہ چیزیں سامنے رکھ کر جب یہ آیت پڑھیں گے پھر آپ کو اس کی تاثیر ملے گی۔ آپ اگر ویسے پڑھتے جائیں، ساری آپ نے کتنی بار یہ سنی ہوگی آیت، لیکن آپ جب تک یہ چیز، چونکہ انسان کا یاد رکھیں پورے جسم کا جو تعلق ہے وہ دماغ کے ساتھ ہے۔ دماغ اگر انسان کا جو ہے کسی چیز کو قبول کرتا ہے تو پورا جسم قبول کر لیتا ہے۔ جب آپ یہ سوچ کے پڑھیں گے تو آپ کے جسم میں ایک طاقت آ جائے گی، اور یہ وہ طاقت ہے جس کا مقابلہ نہ جادوگر کر سکتا ہے، نہ جنات کر سکتے ہیں، نہ کوئی مخلوق کر سکتی ہے۔ آپ جانوروں کے سامنے بھی کہیں ایسی جگہ پر ہیں وہاں بھی یہ پڑھیں سلام علی موسیٰ و ہارون۔ آپ پہ جادو سخت ہے، آپ اس کو 70 بار پڑھ کے پانی پہ روز پئیں، پیتے رہیں۔ آپ دیکھیے گا آہستہ آہستہ جن ہے، جادو ہے، کوئی بھی اثر ہے جسم کے اندر، بیماری بن گئی ہے، وہ گھلتی جائے گی، پگھلتی جائے گی، وہ
पानी की शक्ल में निकलती जाएगी जिस्म से, पसीने की शक्ल में भी निकलेगी, यहाँ तक कि आप अपने आप को चंद दिन में बेहतरीन महसूस कर लेंगे। आप वैसे भी इसको पढ़ते रहें, आपको महसूस हो कि कोई मुझ पे जादू करेगा, मैं इसके घर जाऊंगा, कोई खाना लाएगा जादू करके देगा, आप उस पर पढ़ के फूंक लें, उसके घर जाके पढ़ते जाएं, किसी बंदे पे शक है वहां पढ़ते जाएं, सलामुन अला मूसा व हारून, सूरह साफात के अंदर है ये, आप ये पढ़ें और देखिए इसके कमालात, करिश्मे, जिन्नात के सामने जिस पे हाजिरी हो जिन की, आप इसको पढ़ के देखें, उसकी अजीब कैफियत होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि अल्लाह ने इसके अंदर तासीर ऐसी रखी है। और इंशाअल्लाह ये मुख्तसर कलिमात हैं, आप मर्द औरतें जितने भी इसको अपनाएंगे आपको खुद इंशाअल्लाह इसका फैज़ मिलेगा और इसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सिला अता फरमाएगा, और इसकी बरकत से बीमारियां, ये जादू, ये जिस्म से बीमारी की शक्ल में जो जिन्नात जो है मुसल्लत हो चुके हैं ये निकल जाएंगे, वो छोड़ देंगे जिस्म। बड़ी बड़ी बीमारियां भी इंशाअल्लाह इससे शिफायाब बंदा होता है। इसको कम से कम 21 दिन पिएं लगातार, 21 दिन, और किसी भी वक्त पढ़ लें। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ें, इब्राहिमी, दुरूद इब्राहिमी, फिर इसकी तासीर मजबूत होगी इंशाअल्लाह। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल